नमस्कार दोस्तों, अगर आप पिछले कई महीनों से देखो तो आपको पता चलेगा कि सिचुएशन ऐसी है कि चाहे वो राजनाथ सिंह हो, चाहे प्रधानमंत्री मोदी हो। हालांकि प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से कम स्टेटमेंट आती है, लेकिन अमित शाह हो, योगी आदित्यनाथ हो, या फिर कहे कि आर्मी चीफ हो, उनकी तरफ से स्टेटमेंट आती रहती है कि भाई आज आज नहीं तो कल हम पीओके ले लेंगे। मान लीजिए कि आर्मी चीफ ने कोई स्टेटमेंट दे दिया तो उनका कहना होगा कि भाई बस हम वेट कर रहे हैं ऑर्डर की, अगर यहाँ से ऑर्डर मिल गया तो हम मतलब चढ़ दौड़ेंगे पीओके पर, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को भारत में मिला लेंगे। अब ये सारी बातें देखकर कमर चीमा को लग रहा है कि भाई ये धमकी हमें बार बार मिल रही है, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से कोई सूटेबल यहाँ पर आंसर नहीं दिया जा रहा। और दिया भी कैसे जाएगा, क्योंकि खुद की इंटरनल पॉलिटिक्स में इतने बिजी है भाई साहब। मतलब सारे के सारे जो भी पार्टी हो, चाहे इमरान खान हो, चाहे शहबाज शरीफ या फिर उसकी पार्टी हो, चाहे वो बिलावल भुट्टो वाली पार्टी हो, जो भी हो, यहाँ पर किसी के पास तो ये पता भी नहीं होगा कि भाई अमित शाह ने यहाँ पर आकर ये कहा है या फिर राजनाथ सिंह ने ये कहा है। सबसे पहले चाहिए आपको इंटरनल स्टेबिलिटी, और इंटरनल स्टेबिलिटी के लिए आपको चाहिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। मान लीजिए कि किसी भी पार्टी को यहाँ पर क्लियर मेजोरिटी नहीं मिलती। इंडिया में भी ऐसा कई बार हुआ है। 1984 में राजीव गांधी को सत्ता में क्लियर मेजोरिटी मिली थी, उसके बाद 2014 में हुआ, 30 साल तक नहीं मिली। हालांकि उसमें 5 7 10 साल ऐसे रहे कि इंडिया के अंदर भी कई बार सरकारें 1 1 2 2 साल में बदल जाती थी। लेकिन अगर आप देखो तो मनमोहन सिंह की भी क्लियर मेजोरिटी वाली सरकार नहीं थी, लेकिन 10 साल चली। उससे पहले की अगर आप बात करो अटल बिहारी वाजपेयी वाली सरकार, तो उसमें भी ठीक था, 5 साल 6 साल उन्होंने अच्छी सरकार चलाई। उसके विपरीत भी देखो, जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं भी थी तब ऐसे हालात नहीं थे। इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं। तो भारत की जो लीडरशिप है वो टाइम एंड अगेन पाकिस्तानी बॉर्डर पे, मैं आज देख रहा था कि भारत के ये जो अमित शाह जो मिनिस्टर साहब हैं वो गए हुए थे वहाँ पे, और कोई है पाकिस्तान में माई का लाल जो अमित शाह को जवाब दे और राजनाथ सिंह को जवाब दे। राजनाथ सिंह ने कितनी दफ़ा कह दिया है कि जनाब मैं पाकिस्तान पे हम जो कश्मीर हासिल कर लेंगे, कोई पाकिस्तानी नहीं बोलता। आज तक इतने सालों के बाद भी भारत को हम अपना दुश्मन क्यों मानते हैं? अगर 76 साल मुल्क की सियासत पर नजर डालें तो बाज़ दफ़ा दिल खून के आंसू होता है, कलेजा फट कर रह जाता है जब चंद सियासी मफादात हासिल करने की खातिर सियासी पार्टीज की तरफ से अपनी ही अफवाज पर तनकीद की जाती है कि पॉलिटिकल क्लास जो है पाकिस्तान की वो क्यों नहीं बोलती। हमारी पॉलिटिकल क्लास को क्या मसला है, क्यों अमित शाह साहब और राजनाथ सिंह बोल सकते हैं, क्यों पाकिस्तान का डिफेंस मिनिस्टर या पाकिस्तानी लीडरशिप नहीं बोल सकती। यानी 47-48 में कश्मीर का पंगा ले लिया, कश्मीर हमारे हाथों से गया। सो हम बड़े, जिसे वो कहते हैं ना, घिरे हुए हैं। 76 साल सियासी तारीख में आखिर क्यों नफरत की चिंगारियां शोला बनती रहीं? क्या हमारा पाकिस्तान आज उसी जानिब जा रहा है जिसका ख्वाब बाबा कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने देखा था? दोस्तों, भारत की जो लीडरशिप है वो टाइम एंड अगेन पाकिस्तानी बॉर्डर पे या तो ऐसे जिंगोइस्टिक बातें आके करती है या वो ऐसे प्रोजेक्ट्स करते हैं जिससे टाइम एंड अगेन इम्प्रेशन जाता है इंडिया के अंदर, जिसे वो ये कहते हैं कि हम पाकिस्तान को भूले नहीं हैं। और पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल क्लास है वो या तो परेशान है, घबराती है, शाय है, इंडिया के हवाले से ज़्यादा बोलती नहीं है, क्योंकि वो समझते हैं कि ये जो प्रोजेक्ट है ये फ़ौज के पास है इंडिया का और कश्मीर का, सो लिहाजा हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अभी मैं आज देख रहा था कि भारत के ये जो अमित शाह जो मिनिस्टर साहब हैं वो गए हुए थे वहाँ पे, और उन्होंने एक तो जाके जनाब वहाँ पे जो BSF है उसको बड़ा सपोर्ट किया, उनकी बड़ी तारीफ़ें वगैरह की, और उन्होंने कहा जी कि तकरीबन 1900 जो BSF के जो जवान हैं उन्होंने जो मुल्क के लिए जाने दी हैं, दे आर ऑफ वैल्यू, सो एंड सो, जो जिस तरह लीडरशिप करती है। लेकिन ये जो इंडो पाक बॉर्डर के ऊपर कुछ प्रोजेक्ट्स उन्होंने बना के दिए हैं BSF को, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स है जो कुछ डिस्ट्रिक्ट में गुजरात के साथ साथ जो इंडो पाकिस्तान बॉर्डर है, और कुछ मंसूबों की उन्होंने बुनियादें रखी, और कुछ जो पोस्ट हैं उनको भी जो समझते हैं कि इम्पोर्टेंट हैं उनको भी उन्होंने कहा जी कि ये हमारे लिए, उन्होंने BSF के कहने पे इनका इफ्तिताह वगैरह किया। एक तरफ तो ये चलती है, इसके ऊपर आपको पता है मैं काफ़ी एट लेंथ बात कर रहा हूँ कि पॉलिटिकल क्लास जो है पाकिस्तान की वो क्यों नहीं बोलती। हमारी पॉलिटिकल क्लास को क्या मसला है, क्यों अमित शाह साहब
اور راجناتھ سنگھ بول سکتے ہیں، کیوں پاکستان کا ڈیفنس منسٹری یا پاکستانی لیڈرشپ نہیں بول سکتی؟ ایک تو یہ پوائنٹ ہے۔ دوسری جو امپورٹنٹ چیز آج ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ دو دہشت گردوں نے ابھی حال ہی میں، آپ کو پتہ، چائنیز وائس پریمیئر پاکستان آئے ہوئے تھے، کل 14 اگست ہے، پاکستان کی آزادی کا دن ہے، اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ جو مجید بریگیڈ ہے انہوں نے اس کو حملہ کیا ہے چائنیز کے اوپر۔ اچھا، اب پاکستان کے پاس کیا آپشن ہے، پاکستان کیا کر سکتا ہے، پاکستان کس کس کو کچھ کہہ سکتا ہے یا نہیں کہہ سکتا؟ لیکن ایک چیز تو بڑی کلیئر ہے کہ جو چائنیز ہیں وہ پاکستان سے بڑے نالاں ہیں، اور انہوں نے آج ایک چائنیز ایمبیسی جو اسلام آباد میں، انہوں نے پاکستان کی حکومت کو کہا ہے کہ انویسٹیگیشن کرائیں کہ یہ گوادر میں کیوں ہمارے لوگوں پہ حملے ہوئے ہیں، اور یہ چائنیز ایمبیسی کہتی ہے، یہ چائنیز فارن آفس نہیں کہتا، ٹھیک ہے جی۔ اور وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ جو اور جو ہمارا جو قونصلیٹ ہے کراچی میں، انہوں نے بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے اپنے جن لوگوں کے اوپر حملے ہوئے ہیں، گو کہ چائنیز تو بچ گئے ہیں، ٹھیک ہے جی، جس سے وہ کہتی ہے کہ، لیکن وہ ایک چیز بار بار کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں اب جو ہے وہ چائنیز ادھر ادھر غیر ضروری نہ ٹریول کریں۔ یہ ایک میں آپ بتاؤں، اب اس کی انٹرنل، اس کی جو ڈائنامکس پاکستان کی سمجھیں۔ انٹرنل ڈائنامکس یہ ہے کہ یہ جو کشمیر اور انڈیا جو ہے، اس میں کیونکہ پولیٹیشنز کو اوور رول کر دیا جاتا ہے، تو جب کشمیر اور انڈیا کو اوور رول کر دیا جاتا ہے تو پھر پولیٹیکل کلاس کی جو آبزرویشنز ہیں، اسیسمنٹس ہیں، اوپینین ہیں، ڈیسیژنز ہیں، ان کو اوور رول کر دیا جاتا ہے، تو ٹھیک ہے، پھر اسٹیبلشمنٹ خود ہی دے کہ ہم کیوں کریں۔ سو جب ہوگا کیا کہ جب جب انڈین لیڈرشپ بولتی ہے تو سیاستدان کہتے ہیں ٹھیک ہے، اب فوج ہی جواب دے، ہم کیوں دیں۔ پھر فوج کیا کرتی ہے کہ وہ ظاہری بات ہے، کبھی کبھی وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ان کی پولیٹیکل ریٹرک ہے، چھوڑیں، اگنور کریں، اور کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کوئی نہ کوئی ایسے لیڈر ہوتے ہیں، جیسے شیخ رشید ہوا کرتے تھے یا فواد چودھری ہوا کرتے تھے، جو میڈیا میں اٹینشن لینے کے لیے کوئی نہ کوئی اس طرح کی اسٹیٹمنٹیں دے دیا کرتے تھے، اور جس سے ایٹ لیسٹ یہ ہوتا تھا کہ چلو ایک جو ہے نا میڈیا کنزمپشن، انڈین میڈیا بھی، آپ دیکھ لیں، آپ اس میں آپ بڑے آرام سے دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان جو بھی باتیں کر رہا ہے، بھارت جو بھی باتیں کر رہا ہے، لیڈرشپ پاکستان کوئی جواب نہیں دیتا۔ سو یہ جو انٹرنلز جو رفٹ ہے ود ان دا سسٹم، جس میں اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ تو چاہتی ہے کہ سیاستدان they should speak for them, and they wanted that there should be a friendly prime minister the way they wanted there should be a friendly Afghanistan, they wanted there should be a friendly PM, friendly political class، جو ان کے جو کور انٹرسٹ ہیں ان کو وہ فالو کریں، واچ کریں، ان کو ساتھ لے کے چلیں۔ بٹ ہم وہ ابھی تک اور لیکن سیاستدان کہتے ہیں کہ ایک طرف آپ ہمیں پولیٹیکلی دباتے ہیں، ایک طرف آپ ہمیں کبھی کیسز بنا دیتے ہیں، کبھی کچھ کر دیتے ہیں، تو ہم آپ کے لیے کیوں باتیں کریں، ہم کیوں آپ کے لیے انگیج ہوں۔ سو سیاستدانوں کو اپنی جو مسئلے مسائل ہیں اور وہ رہتے ہیں، اور ان کی باتوں میں بھی وزن ہے کہ ایک طرف جب آپ نے کسی کے اوپر کیس بنائے ہیں تو انہیں کہیں کہ آپ بولیں بھی، وہ نہیں ہوتا۔ پھر یہ ہوتا ہے کہ نیچرل لیڈرشپ جو ہوتی ہے، جو آرگینک لیڈرشپ ہے، جو واقعی جس کی عوام میں جڑیں ہیں، وہ بولیں تو تب امپیکٹ ہوتا ہے۔ اگر نواز شریف بولے گا، بلاول بولے گا، عمران خان بولے گا، تو اس کا امپیکٹ ہوتا ہے۔ سیکنڈ ہے، تھرڈ ہے، جو مرضی بولتے رہیں آپ، سول سوسائٹی سے جتنے مرضی پولیٹیکل ریلیز نکال دے رہے ہیں، ان کا کوئی کام نہیں ہے۔ آج تک اتنے سالوں کے بعد بھی بھارت کو ہم اپنا دشمن کیوں مانتے ہیں، جبکہ ان کی طرف سے ہمیں کم نقصان ہوا ہے، بلکہ ان کا نقصان زیادہ ہم نے کیا ہے؟ بڑا اچھا سوال ہے، اور جواب سیدھا ہے کہ ہندوستان کو توڑ کے جب پاکستان بنایا تو سب سے پہلے تو ہم نے یہی ایک حرکت کی نا کہ مذہب کے نام پہ ایک جو صدیوں سے لوگ بس رہے تھے، مسلمان بھی تھے، 1000 ایئر سے مسلمان جو تھے وہ ہندوستان کے ہر علاقے میں رہتے تھے، اور حکمران مسلمان بعد میں آئے ادھر ناردرن انڈیا میں، ساؤتھ کے اندر تو وہ عرب جو ہیں ٹریڈرز آ کے انہوں نے وہاں پہ فیملیز بھی بنا لیں، سارے مل کے ہی رہتے تھے۔ لیکن جب یہ 2 نیشن تھیوری کا سہارا لے کے جناح صاحب نے ملک کی تقسیم کی بات کی، اور بعد میں انگریزوں کے ساتھ
ان کا الائنس ہو گیا کانگریس کے خلاف، تو جاتے جاتے پھر انگریزوں نے پاکستان بنا دیا۔ اب وجہ مطلب یہ ہے کہ نہ جناح صاحب کے پاس، نہ لیاقت علی خان، نہ کسی اور لیڈر کے پاس کوئی اور ایسی آرگیومنٹ ہے جس کی بنیاد پہ وہ لوگوں کو اپنی طرف کیا کہتے ہیں ان کی اٹینشن ڈرا کر لیں، سوائے اس کے کہ انڈیا جو ہے وہ ہمیں ختم کرنے والا ہے اور اس کے خلاف ہمیں اپنے آپ کو تیار رکھنا ہے۔ تو یہ تو پاکستان کے ڈی این اے کے اندر ایک فیکٹر ہے جو وقت کے ساتھ اس کی صورت جو ہے وہ اور سے اور زیادہ ایکسٹریم ہو گئی، یعنی 47 48 میں کشمیر کا پنگا لے لیا، کشمیر ہمارے ہاتھوں سے